बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, बनी नुज़ैर के यहूदियों को मदीना मुनव्वरा में उनके इलाके से निकाल दिया गया था। इसी वजह से उनके बड़े बड़े सरदार मक्का मुअज़्ज़मा गए, कुरैश को सारी तफसील बताई और कुरैश को दावत दी कि वो मुसलमानों से जंग के लिए मैदान में आएं। उन्होंने कुरैश को खूब भड़काया और कहा, जंग की सूरत में हम तुम्हारे साथ होंगे, यहाँ तक कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों को नेस्तो नाबूद कर देंगे। मुसलमानों से दुश्मनी में हम तुम्हारे साथ हैं। यह सुनकर मुशरिकीन के सरदार अबू सुफियान ने कहा, हमारे नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब और पसंदीदा शख्स वो है जो मोहम्मद की दुश्मनी में हमारा मददगार हो, लेकिन हम उस वक्त तक तुम पर भरोसा नहीं करेंगे जब तक कि तुम हमारे माबूदों को सजदा न कर लो, ताकि हमारे दिल मुतमईन हो जाएं। ये सुनते ही यहूदियों ने बुतों को सजदा कर डाला। अब कुरैश ने कहा, ए यहूदियों, तुम अहले किताब हो और तुम्हारी किताब सबसे पहली किताब है, इसलिए तुम्हारा इल्म भी सबसे ज्यादा है, लिहाजा तुम बताओ हमारा दीन बेहतर है या मोहम्मद का। यहूदियों ने जवाब में कहा, तुम्हारा दीन मोहम्मद के दीन से बेहतर है और हक व सदाकत में तुम लोग उनसे कहीं ज्यादा बड़े हुए हो। यहूदियों का जवाब सुनकर कुरैश खुश हो गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो उन्होंने जंग का मशवरा दिया था वो भी उन्होंने कबूल कर लिया। चुनांचे उसी वक्त कुरैश के 50 नौजवान निकले। उन्होंने खाने काबा का पर्दा पकड़कर उसको अपने सीने से लगाकर यह अलफ दिया कि वक्त पर एक दूसरे को दगा नहीं देंगे जब तक उनमें से एक शख्स भी बाकी है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ मुत्तहिद रहेंगे। अब कुरैश ने जंग की तैयारी शुरू कर दी। यहूदियों ने भी और कबाइल को साथ मिलाने की कोशिश जारी रखी। इस तरह एक बड़ा लश्कर मुसलमानों के खिलाफ तैयार हो गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ्फार की तैयारियों की इत्तलाआत मौसूल हुई तो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को मशवरा के लिए तलब कर लिया। आपने उन्हें दुश्मन की जंगी तैयारियों के बारे में बताया, फिर उनसे मशवरा तलब फरमाया कि हम मदीना मुनव्वरा में रहकर दुश्मन का मुकाबला करें या बाहर निकल कर करें। इस पर हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मशवरा दिया, ए अल्लाह के रसूल, अपने मुल्क फारस में जब हमें दुश्मन का खौफ होता था तो शहर के गिर्द खंदक खोद लिया करते थे। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो का यह मशवरा सभी को पसंद आया। चुनांचे मदीना मुनव्वरा के गिर्द खंदक खोदने का काम शुरू कर दिया। सब सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने खंदक की खुदाई में हिस्सा लिया। खुद अल्लाह के रसूल इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खंदक खोदी। खंदक की खुदाई के दौरान सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को भूख ने सताया। वो जमाना आम तंगदस्ती का था। खुदाई के दौरान एक जगह सख्त पथरीली जमीन आ गई। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन उस जगह खुदाई न कर सके। आखिर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर की गई। आपने कुदाल अपने हाथ में ली और उस जगह मारी। एक ही ज़रब में वो पथरीली जमीन रेत की तरह बिखर गई। ज़रब लगाने के दौरान 3 मरतबा वहां से एक अजीब रोशनी नजर आई। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने उस रोशनी के बारे में पूछा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहली रोशनी में अल्लाह ताला ने मुझे यमन की फतह की खबर दी है, दूसरी रोशनी में अल्लाह ताला ने मुझे शाम और मगरिब पर गलबा अता फरमाने की इत्तला दी और तीसरी रोशनी के जरिए अल्लाह ताला ने मशरिक की फतह मुझे दिखाई है। गर्ज जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन खंदक की खुदाई से फारिग हुए तो उस वक्त कुरैश और उसके हामियों का लश्कर मदीना मुनव्वरा के बाहर पहुंच गया। इस जंग में काफिरों की 10,000 तादाद के मुकाबले में मुसलमान सिर्फ 3,000 थे। मुशरिकीन का लश्कर मदीना मुनव्वरा के गिर्द खंदक देखकर हैरत ज़दा रह गया। वो पुकार उठे, खुदा की कसम, ये तो बड़ी जबरदस्त जंगी चाल है। अरब तो इस जंगी तदबीर से वाकिफ नहीं थे। मुशरिकीन के दस्ते बार बार खंदक तक आते रहे और वापस जाते रहे।
मुसलमान भी अचानक खंदक तक आते और काफिरों की तरफ तीर बरसाते, फिर वापस लौट जाते। काफिरों में से नौफल बिन अब्दुल्ला ने अपने घोड़े पर सवार होकर खंदक को उबूर करने की कोशिश की, लेकिन उसका घोड़ा खंदक के आर पार न पहुंच सका और सवार समेत खंदक में गिरा। नौफल की गर्दन की हड्डी टूट गई। एक रिवायत में है कि हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने खंदक में उतरकर उसे कत्ल कर दिया था। काफिरों और मुसलमानों के दरमियान बस इस किस्म की छेड़छाड़ होती रही। काफिर दरअसल खंदक की वजह से मुसलमानों पर हमलावर होने के काबिल नहीं रहे थे। लड़ाई से पहले औरतों और बच्चों को एक छोटे से किला में पहुंचा दिया गया था। यह जगह हजरत हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु की थी। खुद हजरत हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु भी वहीं थे। उन औरतों में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफी हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा भी बतौर मुहाफिज थी। एक यहूदी जासूसी के लिए उस तरफ निकल आया। हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा की नजर उस यहूदी पर पड़ी तो उन्होंने हजरत हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, ए हस्सान, ये शख्स दुश्मन को इस किला में औरतों और बच्चों की मौजूदगी की खबर कर देगा और दुश्मन इस तरफ से हमलावर हो सकते हैं, लिहाजा तुम नीचे उतरकर इसे कत्ल कर दो। इस पर हजरत हस्सान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, तुम्हें मालूम है मैं इस काम का आदमी नहीं हूं। हजरत हस्सान रजी अल्लाह ताला अन्हु दरअसल शायर थे और जंग के तरीकों से वाकिफ नहीं थे। फिर उनकी उम्र भी बहुत ज्यादा थी, बूढ़े और कमजोर थे, इसलिए उन्होंने ऐसी बात कही थी। हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जब ये देखा कि हस्सान ये काम नहीं करेंगे तो उन्होंने एक मोटा सा डंडा उठा लिया और खुद नीचे उतर आईं। खामोशी से उसके पीछे गईं और अचानक उस पर हमलावर हुईं। उन्होंने डंडे के कई वार उस पर किए, यहां तक कि वो खत्म हो गया। फिर तलवार से उसका सर काट कर उन यहूदियों की तरफ उछाल दिया जो उसके पीछे आ रहे थे। वो सब खौफजदा होकर भाग निकले। इधर मुशरिकीन में से चंद लोग आगे बढ़े। उन्होंने खंदक उबूर करने के लिए अपने घोड़ों को दूर ले जाकर खूब दौड़ाया और जिस जगह खंदक की चौड़ाई कम थी उस जगह से लंबी छलांग लगाकर आखिर खंदक पार करने में कामयाब हो गए। उन लोगों में अमर बिन अब्दवद भी था। वो अरब का मशहूर पहलवान था। उसके बारे में मशहूर था कि वो बहुत बहादुर है और अकेला 1000 आदमियों के लिए काफी है। खंदक उबूर करते ही वो ललकारा, कौन है जो मेरे मुकाबले में आता है। उसकी ललकार सुनकर शेर खुदा अली उल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम आ गए। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, इसके मुकाबले पर मैं जाऊं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बैठ जाओ, ये अमर बिन अब्दवद है। उधर अमर ने फिर आवाज दी। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम फिर उठ खड़े हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फिर बिठा दिया। उसने तीसरी बार फिर मुकाबले के लिए आवाज लगाई। आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को इजाजत दे दी। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ये शेर पढ़ते हुए मैदान में आए, जल्दी ना कर, तेरी ललकार को कबूल करने वाला तेरे सामने आ गया है जो तुझसे किसी तरह आजिज और कमजोर नहीं है। एक रिवायत में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को अपनी तलवार जुल्फिकार अता फरमाई, अपना अमामा उनके सर पर रखा और अल्लाह से उनकी कामयाबी की दुआ की। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने मुकाबले से पहले उसे इस्लाम की दावत दी और बोले, मैं तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाता हूं और इस्लाम की दावत देता हूं। उसने इनकार किया और कहा, भतीजे, मैं तुम्हें कत्ल करना नहीं चाहता, वापस लौट जाओ। जवाब में हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, लेकिन मैं तो तुम्हें कत्ल करना चाहता हूं। यह सुनकर अमर बिन अब्दवद को गुस्सा आ गया। वो उस वक्त पूरी तरह लोहे में गर्क था, चेहरा भी खुद छुपा रखा था। वो घोड़े से कूद पड़ा और तलवार सौंत कर उनकी तरफ बढ़ा। उसकी तलवार से खुद को बचाने के लिए हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फौरन ढाल आगे कर दी। अमर की तलवार ढाल पर पड़ी, ढाल फट गई। तलवार हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की पेशानी तक पहुंच गई। पेशानी पर जख्म आ गया। अमर के वार से हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की पेशानी से खून बह निकला।
مگر انہوں نے فوراً جوابی حملہ کیا۔ عمر بن عبد ود کی گردن کے نچلے حصے پر ان کی تلوار لگی، تلوار ہنسلی کی ہڈی کو کاٹتی چلی گئی، وہ خاک و خون میں لوٹتا نظر آیا۔ مسلمانوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نعرہ سنا تو جان لیا کہ علی نے عمر کو قتل کر دیا ہے۔ اس کے گرتے ہی جو لوگ اس کے ساتھ آئے ہوئے تھے واپس بھاگے۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کا پیچھا کیا اور بھاگتے ہوئے ایک کافر پر تلوار کا وار کیا، وہ دو ٹکڑے ہو گیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار اس کے سر سے ہوتی ہوئی کولے تک پہنچ گئی۔ اس پر بعض مسلمانوں نے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، اے ابا عبداللہ، ہم نے تمہاری تلوار جیسی کاٹ کسی کی نہیں دیکھی، اللہ کی قسم یہ تلوار کا نہیں، تلوار چلانے والے کا کمال ہے۔ تمام دن جنگ ہوتی رہی، خندق کے ہر حصے پر لڑائی جاری رہی۔ اس وجہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کوئی مسلمان بھی ظہر سے عشاء تک کوئی نماز نہ پڑھ سکا۔ اس صورتحال کی وجہ سے مسلمان بار بار کہتے رہے، ہم نماز نہیں پڑھ سکے۔ یہ سن کر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، نہ ہی میں پڑھ سکا۔ آخر جنگ رکنے پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو اذان دینے کا حکم دیا۔ انہوں نے ظہر کی تکبیر کہی اور حضور نے نماز پڑھائی۔ اس کے فوراً بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے عصر کی تکبیر پڑھی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عصر کی نماز پڑھائی۔ اسی طرح مغرب اور عشاء کی نمازیں باجماعت قضا پڑھی گئیں۔ غرض خندق کی لڑائی مسلسل جاری رہی۔ ایک روز حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے مشرکین کے ایک دستے کے ساتھ حملہ کیا، لیکن اس طرف اس وقت حضرت اسید بن حزیر رضی اللہ تعالی عنہ 200 سواروں کے ساتھ موجود تھے۔ جو ہی حضرت خالد بن ولید نے اپنے دستے کے ساتھ خندق پار کی، یہ ان کے سامنے آ گئے۔ اس طرح حضرت خالد بن ولید ناکام لوٹ گئے۔ اس صورتحال نے طول پکڑا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پریشان ہو گئے۔ آخر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالی سے دعا فرمائی۔ اس کے جواب میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور خوشخبری سنائی کہ اللہ تعالیٰ دشمن پر ہوا کا طوفان نازل فرمائے گا، طوفان کے ساتھ اللہ اپنے لشکر فرشتے بھی ان پر نازل کرے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو یہ خبر دے دی۔ سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا بدھ کے دن ظہر اور عصر کے درمیان قبول ہوئی۔ آخر سرخ آندھی کے طوفان نے مشرکین کو آ لیا۔ ان دنوں موسم یوں بھی سرد تھا، اوپر سے انہیں اس سرد طوفان نے گھیر لیا۔ مشرکین کے خیمے الٹ گئے، برتن الٹ گئے، ہوا کے شدید تھپیڑوں نے ہر چیز ادھر ادھر کر دی۔ لوگ سامان کے اوپر اور سامان لوگوں کے اوپر آ گرا۔ پھر تیز ہوا سے اس قدر ریت اڑی کہ ان میں سے نہ جانے کتنے ریت میں دفن ہو گئے۔ ریت کی وجہ سے آگ بجھ گئی، چولہے ٹھنڈے ہو گئے۔ آگ بجھنے سے اندھیرے نے گویا انہیں نگل لیا۔ یہ اللہ کا عذاب تھا جو فرشتوں نے ان پر نازل کیا، وہ درم برم ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، پھر ہم نے ان پر ایک آندھی اور ایک ایسی فوج بھیجی جو تمہیں دکھائی نہیں دیتی تھی، اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ جہاں تک فرشتوں کا تعلق ہے تو اس سلسلے میں اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے خود جنگ میں شرکت نہیں کی، بلکہ اپنی موجودگی سے مشرکین کے دلوں میں خوف اور رعب پیدا کر دیا۔ اور اس رات جو ہوا چلی اس کا نام باد صبا ہے، یعنی وہ ہوا جو سخت سرد رات میں چلے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، باد صبا سے میری مدد کی گئی اور ہوائے زرد کے ذریعے اس قوم کو تباہ کیا گیا۔ ہوائے زرد نے مشرکین کی آنکھوں میں گرد و غبار بھر دیا اور ان کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ یہ طوفان بہت دیر تک اور مسلسل جاری رہا تھا۔ ساتھ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشرکین میں پھوٹ پڑنے کے بارے میں پتہ چلا، وہ ایسے کہ آپ نے اعلان فرمایا تھا کہ کون ہے جو ہمیں دشمنوں کی خبر لا دے۔ اس پر سیدنا زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے اور عرض کیا، اللہ کے رسول میں جاؤں؟ آپ نے یہ سوال 3 مرتبہ دہرایا، تینوں مرتبہ حضرت زبیر ہی بولے۔ آخر آپ نے ارشاد فرمایا، ہر نبی کے حواری یعنی مددگار ہوتے ہیں، میرے حواری زبیر ہیں۔
پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کام کے لیے روانہ فرمایا۔ تھکن کی وجہ سے ان میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ جا سکتے، لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی، جاؤ، اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے سے اور پیچھے سے، دائیں سے اور بائیں سے تمہاری حفاظت فرمائے اور تم خیریت سے لوٹ کر ہمارے پاس آؤ۔ یہ وہاں سے چل کر دشمن کے پڑاؤ میں پہنچ گئے۔ وہاں انہوں نے ابو سفیان کو کہتے سنا، اے گروہ قریش، ہر شخص اپنے ہم نشینوں سے ہوشیار رہے اور جاسوسوں سے پوری طرح خبردار رہے۔ پھر اس نے کہا، اے قریش، ہم نہایت برے حالات کا شکار ہو گئے ہیں، ہمارے جانور ہلاک ہو گئے ہیں۔ بنو قریظہ کے یہودیوں نے ہمیں دغا دیا ہے اور ان کی طرف سے ناخوشگوار باتیں سننے میں آئی ہیں۔ اوپر سے اس طوفانی ہوا نے جو تباہ کاری کی ہے وہ تم لوگ دیکھ ہی رہے ہو، اس لیے واپس چلے جاؤ، میں بھی واپس جا رہا ہوں۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ خبریں لے کر آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے۔ آپ نماز سے فارغ ہوئے تو انہوں نے دشمن کا حال سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس پڑے، یہاں تک کہ رات کی تاریکی میں آپ کے دانت مبارک نظر آنے لگے۔ جب کفار کا لشکر مدینہ منورہ سے بدحواس ہو کر بھاگا، تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اب یہ آئندہ ہم پر حملہ آور نہیں ہوں گے بلکہ ہم ان پر حملہ کریں گے۔ خندق کی جنگ کے موقع پر کچھ خاص واقعات پیش آئے۔ جب خندق کھودی جا رہی تھی تو اس دوران ایک صحابی بشیر بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ایک پیالے میں کچھ کھجوریں لائی۔ یہ کھجوریں وہ اپنے باپ اور ماموں کے لیے لائی تھی۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر ان کھجوروں پر پڑی تو فرمایا، کھجوریں ادھر لاؤ۔ اس لڑکی نے کھجوروں کا برتن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں میں الٹ دیا۔ کھجوریں اتنی نہیں تھی کہ دونوں ہاتھ بھر جاتے۔ آپ نے یہ دیکھ کر ایک کپڑا منگوایا، اس کو پھیلا کر بچھایا، پھر پاس کھڑے صحابی سے فرمایا، لوگوں کو آواز دو، دوڑ کر آئیں۔ چنانچہ سب جلدی سے آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ہاتھوں سے کھجوریں اس کپڑے پر گرانے لگے۔ سب لوگ اس پر سے اٹھا اٹھا کر کھاتے رہے۔ کھجوریں شروع کرنے سے پہلے سب لوگ بھوکے تھے۔ بھوک کی حالت میں ان سب نے یہ کھجوریں کھائیں۔ سب کے پیٹ بھر گئے اور آپ کے ہاتھوں سے کھجوریں ابھی تک گر رہی تھیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کا پیش آیا۔ انہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شدید بھوک کا علم ہوا تو گھر گئے۔ ان کے گھر میں بکری کا ایک چھوٹا سا بچہ تھا اور کچھ گندم بھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھوک لگی ہے، لہٰذا یہ بکری ذبح کر کے سالن تیار کر لو، گندم کو پیس کر روٹیاں پکا لو، میں اللہ کے نبی کو لے کر آتا ہوں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کچھ دیر بعد حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آہستہ آواز میں کہا کہ آپ کے لیے گھر میں کھانا تیار کرایا ہے۔ یہ سن کر حضور نے کسی سے کہا، اعلان کر دو، جابر کے ہاں سب کی دعوت ہے۔ چنانچہ پکار کر اعلان کیا گیا کہ سب لوگ جابر کے گھر پہنچ جائیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ پریشان ہو گئے کہ وہ تھوڑا سا کھانا اتنے لوگوں کو کیسے پورا ہوگا۔ انہوں نے پریشانی کے عالم میں ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھی اور پھر گھر آ گئے۔ وہ کھانا حضور کے سامنے رکھ دیا گیا۔ آپ نے فرمایا، اللہ برکت دے۔ پھر آپ نے بسم اللہ پڑھی۔ سب نے کھانا شروع کیا۔ باری باری لوگ آتے رہے اور کھا کر اٹھتے رہے، ان کی جگہ دوسرے لیتے رہے، یہاں تک کہ سب لوگوں نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ اس وقت ان مسلمانوں کی تعداد تقریباً 1000 تھی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اللہ کی قسم، جب سب کھانا کھا کر چلے گئے تو ہم نے دیکھا گھر میں اب بھی اتنا ہی کھانا موجود تھا جتنا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے رکھا گیا تھا۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ خندق سے فارغ ہو کر گھر آئے تو وہ دوپہر کا وقت تھا۔ حضور نے ظہر کی نماز ادا کی اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں داخل ہو گئے۔ آپ ابھی غسل فرما رہے تھے کہ اچانک حضرت جبریل علیہ السلام سیاہ رنگ کا ریشمی امامہ باندھے وہاں آ گئے۔ حضرت جبریل علیہ السلام ایک خچر پر سوار تھے۔ انہوں نے آتے ہی آپ سے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ نے ہتھیار اتار دیے ہیں؟ آپ نے فرمایا، ہاں اتار دیے ہیں۔ یہ سن کر حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا، لیکن اللہ تعالیٰ کے فرشتوں نے تو ابھی ہتھیار نہیں اتارے۔
उसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है कि आप इसी वक्त बनु कुरैज़ा के मुकाबले के लिए कूच करें, मैं भी वहीं जा रहा हूँ। इस पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कराया, हर इताअत गुजार शख्स असर की नमाज बनु कुरैज़ा के मोहल्ले में पहुँच कर पढ़े। उस ऐलान से मुराद ये थी कि रवाना होने में देर न की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी फौरन हथियार लगाए, ज़रा बख्तर पहनी, अपना नेज़ा दस्ते मुबारक में लिया, तलवार गले में डाली और अपने घोड़े पर सवार हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन भी हथियार लगाए घोड़ों पर मौजूद थे। सहाबा की तादाद 3000 थी, उनमें 36 घोड़सवार थे, उनमें भी 3 घोड़े हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे। इस गज़वा के मौका पर आपने हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मदीना मुनव्वरा में अपना कायम मकाम मुकर्रर फरमाया। हुजूर ने सबसे आगे हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को भेजा। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम परचम लिए हुए बनु कुरैज़ा की तरफ रवाना हुए। हज़रत अली चूंकि आगे रवाना हुए थे इसलिए पहले वहां पहुंचे। उन्होंने मुहाजिरीन और अंसार के एक दस्ते के साथ बनु कुरैज़ा के किले के सामने दीवार के नीचे परचम नस्ब किया। ऐसे में यहूदियों ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। इस पर हज़रत अली और दूसरे सहाबा को गुस्सा आ गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पहुंचे तो हज़रत अली ने उन्हें यहूदियों की बदजुबानी के बारे में बताया। आपने उनकी पूरी आबादी को घेरे में लेने का हुक्म दे दिया। यह मुआसरा 25 दिन तक जारी रहा। यहूदी इस मुआसरे से तंग आ गए और आखिरकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हो गए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बांधने का हुक्म फरमाया। उनकी मशकें कस दी गईं। उनकी तादाद 600 या 750 थी। उन्हें एक तरफ जमा कर दिया गया। ये सब वो थे जो लड़ने वाले थे। उनके बाद यहूदी औरतों और बच्चों को हवेलियों से निकालकर एक तरफ जमा किया गया। उन बच्चों और औरतों की तादाद 1000 थी। उन पर हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को निगरान बनाया गया। अब ये लोग बार बार आपके पास आकर मुआफ़ी मांगने लगे। इस पर आपने फरमाया, क्या तुम इस बात पर रजामंद हो कि तुम्हारे मामले का फैसला तुम्हारा ही मुंतखब किया हुआ कोई आदमी कर दे? उन्होंने जवाब दिया, साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो जो फैसला भी कर दें हमें मंजूर है। साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमान होने से पहले उन यहूदियों के दोस्त और उनके नज़दीक काबिल एहतराम शख्सियत थे। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये बात मान ली। साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो ग़ज़वा खंदक में शदीद ज़ख्मी हो गए थे। वो उस वक्त मस्जिद नबवी के करीब एक खैमे में थे। अब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर उन्हें बनु कुरैज़ा की आबादी में लाया गया। उनकी हालत बहुत ख़राब थी। आखिर वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गए। उन्हें सारी बात बताई गई। इस पर हज़रत साद बिन माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, फैसले का हक तो अल्लाह ताला ही का है या फिर अल्लाह के रसूल को है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, साद, अल्लाह ही ने तुम्हें हुक्म दिया है कि यहूद के बारे में फैसला करो। अब उन्होंने अपना फैसला सुनाया। मैं ये फैसला करता हूं कि इनके मर्दों को कत्ल कर दिया जाए, इनका माल और दौलत माल गनीमत के तौर पर ले लिया जाए और इनके बच्चों और औरतों को गुलाम और लोंडियां बना लिया जाए। हजरत साद बिन माज रजी अल्लाह ताला अन्हो ने यहूदियों से अपनी साबका दोस्ती की परवाह न करते हुए इतना सख्त फैसला इसलिए सुनाया था कि उन यहूदियों का जुल्म सितम और उनकी फितना अंगेजी हद से बढ़ गई थी। अगर उन्हें यूं ही जिंदा छोड़ दिया जाता तो यकीनी तौर पर ये लोग मुसलमानों के खिलाफ बदतरीन साजिशें करते रहते। उनका मिजाज बिच्छू और सांप की मानद हो चुका था जो कभी डसने से बाज नहीं आ सकता, इसलिए उनका सर कुचलना जरूरी था। उनका फैसला सुनकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुमने अल्लाह ताला के फैसले के मुताबिक फैसला सुनाया है। इस फैसले की शान बहुत ऊंची है। आज सुबह सहर के वक्त फरिश्ते ने आकर मुझे इस फैसले की इत्तला दे दी थी। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि बनु कुरैज़ा की हवेलियों में जो कुछ माल और हथियार वगैरह हैं सब एक जगह जमा कर दिए जाएं। चुनांचे सब कुछ निकाल कर एक जगह ढेर कर दिया गया। उस सारे सामान में 1500 तलवारें और 300 ज़रें थीं।
2000 نیزے تھے، اس کے علاوہ بے شمار دولت تھی، مویشی بھی بے تحاشا تھے۔ سب چیزوں کے 5 حصے کیے گئے، ان میں سے 4 حصے سب مجاہدین میں تقسیم کیے گئے۔ یہاں شراب کے بہت سے مٹکے بھی ملے، ان کو توڑ کر شراب کو بہا دیا گیا۔ اس کے بعد یہودی قیدیوں کو قتل کر دیا گیا۔ قتل ہونے والوں میں ان کا سردار بھی تھا۔ بچوں اور عورتوں کو غلام اور لونڈی بنا لیا گیا۔ اس واقعہ کے بعد حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ خندق میں لگنے والے زخموں کے باعث شہید ہو گئے۔ ان کے جنازے میں فرشتوں نے بھی شرکت کی۔ انہیں دفن کیا گیا تو قبر سے خوشبو آنے لگی۔ قیدی عورتوں کے بارے میں حضور نے فرمایا، جو عورتیں فروخت کی جائیں اپنے بچوں سے جدا نہ کی جائیں، یعنی جہاں ماں رہے وہیں اس کے بچے بھی رہیں، جب تک کہ بچے جوان نہ ہو جائیں۔ اگر کوئی شخص اپنی لونڈی کو فروخت کرنا چاہے تو اس سے اس کے بچے کو جدا نہ کرے۔